अस्सलाम वालेकुम, मैं शाहिद हुसैन हूँ। आज एक बार फिर हम सिंध हाई कोर्ट में मौजूद हैं। रोशन अली अजीम साहब जो कि गुलाम हैदर के वकील हैं, वो मज़ीद पेशरफ्त के साथ आज सिंध हाई कोर्ट पहुँचे थे। कुछ इनसे मज़ीद तफसीलात लेते हैं। सर, आपका बहुत शुक्रिया। काफ़ी दिन से जो सवालात हैं तकरीबन वही हैं कि देखें जी एक्शन कब होगा, एक्शन कब होगा। तो अब इतने दिन में क्या एक्शन लिया गया, क्या कार्रवाई की गई? खासतौर पर लोग जो परेशान हैं वो गुलाम हैदर के बच्चों को लेकर बड़ा परेशान है। देखिए, एक्शन हो रहा है। मेरा बार बार हाई कोर्ट आना ये एक्शन की निशानी है। मेरा बार बार पाकिस्तान के इदारों में जाना ये एक्शन है। अब जो एक्शन हो रहा है या जो इन्वेस्टिगेशन हो रही है या जो अदालत के मामलात हैं, जो मैटर सब जुडाइस है, वो मैं यहाँ पर सोशल मीडिया पर तो नहीं बता सकता ना, मैं कोई टीवी चैनल पर तो नहीं बता सकता ना। मैं एक ज़िम्मेदार वकील हूँ, मैं कानून जानता हूँ, मुझे कानून की जो लिमिट्स हैं मुझे पता है। वो मैं यहाँ पर लोग जो घरों में बैठे हुए हैं, मैं उनको इस सोशल साइट्स के थ्रू या टीवी चैनल्स के थ्रू मैं बता तो नहीं सकता। अगर मैंने बताया तो ये भी वायलेशन हो जाएगी कानून की, क्योंकि सब जुडाइस मैटर जो अदालतों में होते हैं या मैटर जो अंडर इन्वेस्टिगेशन होते हैं उन पर डिस्कस नहीं करना होता। लोगों को मैंने कई मरतबा समझाया है कि हम डिस्क्लोज नहीं कर सकते जब तक के मामला सामने आए, इन्वेस्टिगेट होकर मामला मुकम्मल सामने आए या मैटर अदालत से कंप्लीट जो है वो जजमेंट की सूरत में सामने आए, तब तक तो हम नहीं बता सकते। बाकी आप एतमाद रखें, आप यकीन रखें, एक्शन हो रहा है। मेरा बार बार यहाँ आना यही एक्शन की निशानी है। सर, लोग जैसे ये सवाल करते हैं कि देखें जी, अगर आप किसी इदारे के पास गए हैं या तो इदारा अपने ऊपर लेके अगर उस चीज़ को डिस्क्लोज़ करना चाहे तो चाहे, लेकिन चूंकि आप तो मुतासरा ख़ानदान के वकील हैं तो यकीनी तौर पर आप इन चीज़ों को डिस्क्लोज़ नहीं कर सकते। ये एक बात समझने के लिए काफ़ी है। देखिए, मेरी जो क्लाइंट है मैं उसके हालात डिस्क्लोज़ कर सकता हूँ। मेरे क्लाइंट के केस के मुतल्लिक जो मैंने केस फाइल किया या मैटर अंडर इन्वेस्टिगेशन है, वो इन्वेस्टिगेशन में लोगों को सरेआम नहीं बता सकता, क्योंकि कानून मुझे पाकिस्तान का रोकता है। इस पे कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट हमारे पास कानून बना हुआ है। तो इन हवालात से मैं ये चीज़ें डिस्क्लोज़ नहीं करता हूँ। हमारे पास कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट एक्ट बना हुआ है, हमारे पास पाकिस्तान के आइन में कंटेम्प्ट का आर्टिकल 204 मौजूद है। तो हम कानून की पासदारी करने वाले वकला हैं। हम कानून की जो है उसको कानून की रवादारी पर काम करने वाले जो है लोग हैं। हम सरेआम ये चीज़ें लोगों तक पहुंचा नहीं सकते, क्योंकि फिर मामलात ख़राब होते हैं, इन्वेस्टिगेशन के मामलात ख़राब होते हैं, फिर जुडिशल सिस्टम में जो मैटर सब जुडाइस होते हैं उनमें मुख्तलिफ़ तरीक़ों के इन्फ्लुएंस पड़ना शुरू हो जाते हैं। तो ये एक ज़िम्मेदार बंदे की ये निशानी नहीं होती है कि पब्लिकली इन्वेस्टिगेटेड मैटर जो है वो और सब जुडाइस मैटर डिस्कस करें। यही वजह है और कोई वजह नहीं है। यकीन रखें, मैटर जो है आपका जो केस है, आपके जो जितने भी सेंटिमेंट्स हैं मैं उनकी कदर करता हूँ, आपके जितने भी एहसास आते हैं मैं उनकी कदर करता हूँ। सर, एक और सवाल, चूँकि मुझे वैसे जेब नहीं देता क्योंकि मेरा वकीलों से बड़ा गहरा ताल्लुक है और उम्मीद रहेगा, ना मुझे सवाल करना अच्छा लग रहा है और ना ही वैसे मुझे जेब देता है कि इस तरह के सवाल करूं, क्योंकि लोगों के सेंटीमेंट जुड़े हुए हैं। तो इसलिए मैं एक आज़ी और इनकिसारी से आपसे ये रिक्वेस्ट के अंदाज में एक सवाल कर रहा हूँ कि लोग कहते हैं जी आप गुलाम हैदर का केस फाइट कम कर रहे हैं, यूट्यूब पे ज़्यादा आप इस चीज़ को जाहिर करते हैं। तो क्या यूट्यूब चैनल, मैं तो लोगों को बताता हूँ कि आप नहीं इनको चलाते, यूट्यूब चैनल चलाने के लिए कुछ और लोग हैं जो इंटरव्यूज़ भी देखते भी हैं, मैनेज भी करते हैं, लगाते भी हैं। ठीक है, कानूनी चाराजोई के लिए या कानूनी मामलात के लिए जैसे मैं आपसे कॉल करता हूँ और भी जितने लोग कॉल करते हैं, बड़ी मुश्किल से आप उनको टाइम देते हैं। तो क्या बाकी आप यूट्यूबर ज़्यादा और वकील कम हैं? देखिए, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ये जो यूट्यूब चैनल बना है ये मेरी ही टीम ने बनाया है, ये वही रन करते हैं। अगर सिर्फ यूट्यूब पर ही काम करना होता तो आप देखते सिर्फ मेरा ही इंटरव्यू। आप इस चैनल के पास्ट में जाएंगे, जितनी भी वीडियोस देखेंगे उसमें मुख्तलिफ लोगों को जो इंटरव्यूज़ दिए हुए हैं वही जो है एडिट करके, वही कट करके, वही इसमें जो है अपलोड किए गए हैं। चाहे वो शाहिद हुसैन के साथ इंटरव्यू हो या दीगर जो यूट्यूबर्स हों उनके साथ इंटरव्यूज़ हों, आप देख सकते हैं। आप वीडियो में जाएंगे तो वही होंगे। हमारी जो टीम होती है वो हमें मुझे बड़ी मिन्नतें करती हैं, बड़ी मुझे वो कोशिश करती है, रिक्वेस्ट करती है कि आप मुझे टाइम दें, हमें टाइम दें, हम आपकी वीडियो रिकॉर्ड करें। लेकिन क्योंकि मैं एक प्रोफेशनल वकील हूँ, सारा दिन मेरा जो हाई कोर्ट में गुजरता है, सुप्रीम कोर्ट में गुजरता है, मेरा रिसर्च का काम है, मैं उनको टाइम नहीं दे सकता हूँ। तो यही वजह है कि इस चैनल पर जो है मेरे चैनल पर
جو میرے نام سے چینل رن کرتے ہیں، میری جو ٹیم، اس پر میرے انٹرویو جو ذاتی میری آفس میں ریکارڈ کیے گئے بہت ہی کم ہوں گے، بڑی مشکل سے ان کو ٹائم دیتا ہوں۔ باقی جو مختلف لوگوں کو، یوٹیوبرز کو انٹرویو دیے گئے یا ٹی وی چینل کو انٹرویو دیے گئے، وہ ڈاؤن لوڈ کر کے یہ لڑکے جو ہے پھر اس کو اپلوڈ کر دیتے ہیں، کیونکہ لوگ دیکھنا چاہتے ہیں، لوگ دیکھنا چاہتے ہیں، یہ کہ ان کو خبر دینا ضروری ہوتا ہے۔ سر اب 2 اور اہم سوال ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ سیما حیدر جس طرح وہاں پر ہے، میرا نہیں خیال کہ اس مینا خاندان میں سے کوئی ایسا لڑکا یا کوئی لڑکی بچی ہو جن کے اس نے یوٹیوب چینل نہ بنوا دیے ہوں۔ وہاں صرف اور صرف نظر جو آتا ہے ٹھمکے لگانا ہے، ڈانس کرنا ہے، اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے۔ تو آپ کیا سمجھ رہے ہیں کہ ایک وہ ملزمہ جو انڈر انویسٹیگیشن ہے، کیا بھارت کا قانون یا دنیا کا کوئی قانون اس کو اس طرح کی آزادی کی اجازت دیتا ہے؟ پہلی بات تو یہ سب کو ناچنے والے اور ناچنے والیاں اس عورت نے بنا دیا ہے پورے گھر کو۔ ہو سکتا ہے میں زیادہ تو کیونکہ کسی اور ملک میں رہتے ہیں میں ان کو نہیں جانتا ہوں، لیکن جو محلے کے لوگ کہتے ہیں کہ یہ مینا کمیونٹی کی جو عورتیں تھیں کبھی بھی گھروں سے باہر نہیں نکلتی تھیں، اور محلے میں بھی بڑا ہی کم لوگ ان کی شکل سے جانتے تھے، لیکن اس عورت نے ان سب کو جو ہے وہ ڈانسر بنا دیا اور رقاصہ بنا دیا، رقص کرنے والی عورت بنا دیا، اور پیسے لے کے رقص کرنا، پیسے لے کے ویڈیو بنانا، پیسے لے کے پروگرام کرنا، یہ اس گھر کو اس ایک اکیلی عورت نے بنا دیا۔ کہتے ہیں کہ ایک خراب مچھلی پورے تالاب کو خراب کر دیتی ہے، تو یہ اس سیما جو تھی ایک خراب مچھلی تھی، اس نے پورے جو مینا گھر کا تھا، مینا کمیونٹی کا جو یہ گھر تھا، پورے گھر کو خراب کر دیا، رقاصہ بنا دیا، ڈانسر بنا دیا۔ اب سارے ناچ رہے ہیں اور سارے جو ہے یوٹیوبر بن کے اور اپنا جسم کی نمائش کر رہے ہیں اور اپنے رقص کی نمائش کر رہے ہیں، اور بس یہی کر رہے ہیں۔ قانون اور اخلاقیات کسی بھی ملک کا اس طرح اجازت دیتا ہے کہ انڈر انویسٹیگیشن کوئی ملزم یا ملزمہ اس طرح کی حرکت دیکھیں، یہ بالکل قانون اجازت نہیں دیتا ہے۔ جب ملزم جو انڈر انویسٹیگیٹ ہوتا ہے کسی کیس میں، اس کا کیس ٹرائی ہو رہا ہو، ٹرائل اس کا چل رہا ہو، تو وہی ملزم جو ہے سارا دن میڈیا پر، سوشل سائٹس پر بیٹھ کر اور یہاں کی باتیں وہاں، وہاں کی باتیں یہاں جو ہے وہ بتا کے وہ سب کو اویئر کر رہا ہو۔ اور یہ تو کیس بڑا سینسیٹیو ہے، اس میں یہ الزامات لگ رہے ہیں کہ یہ جو ہے کسی اور ملک کی جو ہے دہشت گرد ہے یا اسپائے ہے، جاسوس ہے، تو اس کو اتنی آزادی دینا یہ بھی سوالیہ نشان اٹھاتا ہے۔ ہندوستان کی جو لا انفورسمنٹ ایجنسیز ہیں، ہندوستان کے ادارے ہیں، اس پر سوال ضرور اٹھاتا ہے۔ ایسا نہیں ہونا چاہیے بالکل۔ تو سر بی پی لو تو جو اوکے۔ اچھا سر، اس میں ایک سوال یہ وہاں پیدا ہوتا ہے کہ جو مختلف ایجنسیز ہیں اس میں تحقیقات اس کے خلاف جاری ہے، لیکن اس کے باوجود جب پاکستان اور انڈیا کا کرکٹ میچ ہوتا ہے یا ویسے بھی، تو وہاں کے ٹی وی چینل بھی اس کو اسکرین پر بٹھا کے پاکستان کے خلاف ایسے ایسے الفاظ جو بلانے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں جو کہ اخلاقی طور پر بھی زیب نہیں دیتا۔ تو کیا اب بھارت کے کا معیار یا اسٹینڈرڈ یہ رہ گیا ہے کہ کسی انڈر ٹرائل ملزمہ سے بٹھا کے وہ پاکستان کے خلاف اس طرح کی بات کرے؟ دیکھیے، ہندوستان کی میڈیا تو پہلے ہی دنیا میں ایک سوالیہ نشان ہے، وہ بڑی عجیب و غریب خبریں وہ دکھاتے ہیں، تو اس سے اچھا تو ہندوستان کے جو یوٹیوبرس ہیں وہ بڑا اچھا کام کرتے ہیں، غلط کرتے ہیں بڑا۔ ایک انڈر ٹرائل جو اکیوز پرسن ہے، اس کو میڈیا پر، نیشنل میڈیا پر لا کے اور مختلف طریقے کے سوالات جو ہے وہ دے کر اور ایک ساورن کنٹری کے اگینسٹ جو ہے کچھ ایسے کلمات اناؤنس کرانے کے لیے، پروناؤنس کرانے کے لیے وہ یہ کوشش کرتے ہیں، جس سے ہم یقیناً پاکستانیوں کے دل ضرور دکھتا ہے، دل آزاری ہوتی ہے۔ یہ نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ جو لمٹس ہوتی ہیں، جو انویسٹیگیٹڈ میٹر ہوتا ہے، انڈر انویسٹیگیشن میٹر ہوتا ہے، اس کی لمٹس ہوتی ہیں۔ جو میٹر سب جدائی سے ہوتا ہے اس کی بھی کچھ لمٹس ہوتی ہیں۔ ادارے پتہ نہیں وہاں پر کیا کر رہے ہیں۔ ایک اکیوز پرسن ایک انوالو ہے جس پر یہ ہے کہ جاسوس ہے، کسی ملک کی دہشت گرد بھی ہو سکتی ہے، کسی اور ملک کی، اس کو نیشنل میڈیا پر کوریج دی جاتی ہے، اس کو پروٹوکول دیا جاتا ہے، اس کو فلم انڈسٹری سے آفر کی جاتی ہے، ٹی وی چینل پر آفر کی جاتی ہے۔ عجیب و غریب تماشا لگا ہوا ہے، وہ مجھے تو سمجھ میں نہیں آ رہا کہ یہ کیا ہو رہا ہے۔ یہ اسٹینڈرڈ جو ہے نہ ہندوستان کے عدلیہ کا ہونا چاہیے، نہ ہندوستان کے جو جتنے بھی ادارے ہیں ان کا ہونا چاہیے، نہ ہی ہندوستان کی جو میڈیا ان کا ہونا چاہیے۔